میں 2 दिन पहले इधर आया था। पानी का शदीद बहरान सूबे में है और यहाँ से जाने के बाद फिर रात को मैंने दोबारा एक लेट मीटिंग की थी, बल्कि अगले दिन, और ठट्टा सजावल के अंदर बहुत शदीद पीने के पानी का बहरान था। इरिगेशन डिपार्टमेंट को हिदायत दी और उन्होंने वहाँ इमरजेंसी बेसिस पे काम करके ठट्टा सजावल में कुछ पानी पहुँचाया। यहाँ पे जैसे उस दिन हमारी मीटिंग हुई थी, उसके बाद कुछ पानी का बहाव दरियाओं में बढ़ना शुरू हुआ है। उस दिन से लेके आज तक तकरीबन 5000 क्यूसेक पानी ऐड हुआ है और हमें उम्मीद है कि अगले एक हफ्ते में, हमें उन्होंने कहा था कि वो 55,000 क्यूसेक पे पानी आ जाएगा। एक थोड़ी सी तशवीशनाक खबर मुझे मिली थी कि आज इरसा ने फैसला किया है कि चश्मा झेलम लिंक कनाल खोले। मैं इसकी मजम्मत भी करता हूँ। इरसा में जैसे मैंने आपको बताया, उस दिन भी बताया था कि 5 मेंबरान होते हैं और उन 441 से उन्होंने, जो मुझे पता चला है, फैसला किया है हम फेडरल गवर्नमेंट के साथ इसको टेक अप करेंगे, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। इसलिए कि अगर आपके पास यहाँ मेन इंडस के ऊपर जो लोअर राइपेरियन है उसकी नीड्स पूरी नहीं होती, तो आप ये लिंक कनाल्स खोल के पानी डाइवर्ट आपको नहीं करना चाहिए। नहीं, इंशाल्लाह ताला पब्लिक सर्विस कमीशन जी जिस तरह हाल आहे तमाम अनफॉर्चुनेट लाए त सिंध सूबे के मां चाहंदुसि टारगेट कयो ऐं जुडिशरी ते कुछ ॻाल्हाइण न चाहींदुसि डायरेक्टली। असांखे तमामु घणो एतिराम आहे, पर असांखे हमें लगा है कि हमें इस मामले पे ख़ास तौर पे आइसोलेट करके टारगेट किया गया है। और आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि नौजवानों के लिए ये नौजवान तो क्या, हमारे जो इदारे हैं जिनको हमने चलाना है, लोगों के बगैर तो नहीं चलेंगे, उनको फेल करने के लिए है। इसमें मैं आपको ये बात बता दूं कि मैंने कोई हफ्ता पहले एक बहुत डिटेल मीटिंग की थी और मैंने कहा था कि इसका तरीका निकाल के दें। और ये मैं आपको बताता हूँ, खुशी होगी आपको कि इंशाल्लाह ताला मैं ऑलरेडी लेट हो गया हूँ। जो मैंने वादा किया था, वादा लिया था, उससे आ गया हूँ। लेकिन इस हफ्ते में हम पब्लिक सर्विस कमीशन को बहाल कर देंगे। एक मिनट में ख़त्म कर दूँगा ये सवाल। बाकी जो आपने 5 से 15 वाली बात की, मैंने खुद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से कहा है, उनका ख्याल ये था, और जो मैं आपको ओपनली बता देता हूँ कि जी सिंध IBA से क्यों सक्कर IBA से क्यों करा रहे हैं आप कराची IBA से। हमने तो कहा था कराची IBA को भी, उन्होंने मना किया कि हम नहीं करा सकते। ये वजह थी, हमने उनको बताने की कोशिश की, हम कोर्ट में भी मौक़िफ़ देंगे और मैं उम्मीद करता हूँ कि अगली तारीख में इसको हम रिजॉल्व करा लेंगे। अनवर महर साहब हमारी पार्टी का एक असासा थे और बड़ी, उस दिन हम इधर सक्खर में ही थे शाम को, आपको याद है, हम मीटिंग्स करके और यहाँ से कोई शाम को रात को रवाना हुए थे। मैं जब कराची पहुँचा और उस वक्त रात को कोई 12:30 बजे के करीब मुझे पता चला, बहुत ज़्यादा दुख हुआ, अफसोस हुआ। अनवर महर साहब पार्टी के, जैसे मैंने कहा, एक असासा थे, उसके साथ साथ पर्सनल उनसे दोस्ती थी। 2002 और 2008 में हम असेंबली में इकट्ठे थे। 2002 में ख़ास तौर पे 2002 से 7 तक की जो असेंबली थी, अपोजिशन में थे। अनवर महर साहब हमारी पार्लियामेंट्री पार्टी के 2 ओपनिंग बैट्समैन होते थे, उनमें एक अनवर महर साहब हम कहते थे, दूसरे भी उनकी भी तबीयत ख़राब है, अल्लाह ताला उनको शिफा दे, डॉक्टर सिकंदर मेहंद्रो साहब। ये दोनों हम अपने ओपनिंग बैट्समैन कहलवाते थे, इसलिए कि जिस तरीके से वो असेंबली में पार्टी का मौक़िफ़, सिंध के लोगों का मौक़िफ़ पेश करते थे, जिस अफेक्टिव तरीके से और जिस संजीदा तरीके से, उससे मैंने बहुत कुछ सीखा है। अनवर महर साहब से बहुत दुख हुआ, अफसोस हुआ। अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे, अल्लाह ताला उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। अभी जा रहे हैं उनकी तरफ दुआ मांगने का कि लवाहिकीन के साथ उनका दुख बांटते। देखिए, हम सेशन के दौरान ये पीछे जाएं, हमारा यही थी रिक्वेस्ट, बल्कि हमने इलेक्शन कमीशन को राइटिंग में भी कहा था कि 15 दिन आगे करें, कि बजट होती है, सारी इंतज़ामी और उसमें होती है इन्वॉल्व, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने हमारी दरख्वास्त कबूल नहीं की। हमने उन्हें कहा था कि 10 जुलाई को पहला फेज़ जो 26 जून को कर रहे हैं, वो 10 जुलाई को कर लें। इस हद तक हमने दरख्वास्त की थी। बाकी हाँ, गर्मी होती है, गर्मी इस मुल्क में है, गर्मी में तो हमने चलना है, काम तो नहीं बंद करेंगे। आप लोग शायद गर्मी में काम बंद कर देते हो, हुकूमत ऐसे नहीं करती लोगों तो उससे हमें नहीं है इशू। इलेक्शंस होने चाहिए, बल्दियाती नुमाइंदे आने चाहिए, ये हमारा मौक़िफ़ हमेशा से रहा है।
اور الیکشنز کے لیے حکومت سندھ اور پاکستان پیپلز پارٹی بالکل تیار ہے. بالکل کارروائی ہوگی، ہر بد تہذیب آدمی کے خلاف کارروائی ہوگی. جیسے ایم کیو کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ایم کیو اور پاکستان کا آخری کر لیں سوال. نہیں دیکھیں، ایک شارٹیج تو ہے، اس سے تو آپ وہ کر ہی نہیں سکتے نا کہ شارٹیج ہے. اس دن ہم نے جو بریفنگ دی تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 36% شارٹیج اپریل میں تھی. تو یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ ہم نہیں، میں 36% میں نے بتایا پورے پاکستان میں اپریل کے مہینے میں. تو اگر ہمیں اپنے حصے کا پورا پانی ملے تب بھی یہ 36 یا ہو سکتا ہے شارٹیج اور بڑھے، اس لیے کہ ریکوائرمنٹ ہر ایک کی بڑھتی جائے گی، وہ شارٹیج رہے گی. تو ہم نے وہ پراپر ریشننگ کرنی ہوگی تاکہ سب کو پانی ملے. آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ آپ کے گڈو براج کے کنالز کھلیں گے، آپ کا رائٹ بینک کے کنالز بند ہیں. دادو کنال جو ہے اس پہ بالکل نہیں. رائس میں تو بھی ٹائم ہے تھوڑا، اب رائس کے بھی پلانٹیشن کے لیے آپ پانی چھوڑتے ہیں. تو یہ میجر چیلنجز ہیں جو ہم نے فیس کرنے. تو یہ میں نہیں کہہ رہا کہ 55,000 مل جائے گا تو ہمارے پاس وافر مقدار میں پانی ہوگا، جو انہوں نے ہم سے کہا ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ تشویش اس چیز پہ ضرور ہے کہ انہوں نے چشمہ جہلم کنال کھول دیا. آج قومی اسمبلی میں پہلے میں ایک چیز اور نہیں، پہلے میں ایک اور چیز کر لوں، کہہ دوں. میں 2 دن پہلے ادھر آیا تھا. پانی کا شدید بحران صوبے میں ہے، اور یہاں سے جانے کے بعد پھر رات کو میں نے دوبارہ ایک لیٹ میٹنگ کی تھی، بلکہ اگلے دن. اور ٹھٹا سجاول کے اندر بہت شدید پینے کے پانی کا بحران تھا. اریگیشن ڈپارٹمنٹ کو ہدایت دی اور انہوں نے وہاں ایمرجنسی بیسس پہ کام کر کے ٹھٹا سجاول میں کچھ پانی پہنچا ہے. یہاں پہ جیسے اس دن ہماری میٹنگ ہوئی تھی، اس کے بعد کچھ پانی کا بہاؤ دریاؤں میں بڑھنا شروع ہوا ہے. اس دن سے لے کے آج تک تقریباً 5,000 کیوسک پانی ایڈ ہوا ہے، اور ہمیں امید ہے کہ اگلے ایک ہفتے میں ہمیں انہوں نے کہا تھا کہ وہ 55,000 کیوسک پہ پانی آ جائے گا. ایک تھوڑی سی تشویشناک خبر مجھے ملی تھی کہ آج ارسا نے فیصلہ کیا ہے کہ چشمہ جہلم لنک کنال کھولے. میں اس کی مذمت بھی کرتا ہوں. ارسا میں جیسے میں نے آپ کو بتایا، اس دن بھی بتایا تھا کہ 5 ممبران ہوتے ہیں، اور ان 441 سے انہوں نے جو مجھے پتہ چلا ہے فیصلہ کیا ہے. ہم فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ اس کو ٹیک اپ کریں گے، اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے. اس لیے کہ اگر آپ کے پاس یہاں مین انڈس کے اوپر جو لوور ریپیرین ہے اس کی نیڈز پوری نہیں ہوتی، تو آپ یہ لنک کنالز کھول کے پانی ڈائیورٹ آپ کو نہیں کرنا چاہیے. آپ کہہ تو رہے میں ہیں اس کہ پہ 55,000 کیوسک تقریباً گڈو کے مقام پر یا سکھر پہ ہو جائے گا. تو اس وقت گڈو بیراج کی تمام نہریں بند ہیں، کینالز، سکھر بیراج کی رائٹ سائڈ تمام بند ہے. اگر وہ نہیں دیکھیں، ایک شارٹیج تو ہے، اس سے تو آپ وہ کر ہی نہیں سکتے نا کہ شارٹیج ہے. اس دن ہم نے جو بریفنگ دی تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 36% شارٹیج اپریل میں تھی. تو یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ ہم نہیں، میں 36% میں نے بتایا پورے پاکستان میں اپریل کے مہینے میں. تو اگر ہمیں اپنے حصے کا پورا پانی ملے تب بھی یہ 36 یا ہو سکتا ہے شارٹیج اور بڑھے، اس لیے کہ ریکوائرمنٹ ہر ایک کی بڑھتی جائے گی، وہ شارٹیج رہے گی. تو ہم نے وہ پراپر ریشننگ کرنی ہوگی تاکہ سب کو پانی ملے. آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ آپ کے گڈو براج کے کنالز کھلیں گے، آپ کا رائٹ بینک کے کنالز بند ہیں. دادو کنال جو ہے اس پہ بالکل نہیں. رائس میں تو بھی ٹائم ہے تھوڑا، اب رائس کے بھی پلانٹیشن کے لیے آپ پانی چھوڑتے ہیں. تو یہ میجر چیلنجز ہیں جو ہم نے فیس کرنے. تو یہ میں نہیں کہہ رہا کہ 55,000 مل جائے گا تو ہمارے پاس وافر مقدار میں پانی ہوگا، جو انہوں نے ہم سے کہا ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ تشویش اس چیز پہ ضرور ہے کہ انہوں نے چشمہ جہلم کنال کھول دیا. آج قومی اسمبلی میں سوچناک اس کی وفات ہوئی ہے. اس کی خدمات جو تھی آپ کی پارٹی کے لیے پارلیمنٹ میں، اسمبلی میں، اس پہ بات کریں تو پھر پولیٹیکل. بالکل. انور مہر صاحب ہماری پارٹی کا ایک اثاثہ تھے، اور بڑی اس دن ہم ادھر سکھر میں ہی تھے. شام کو آپ کو یاد ہے ہم میٹنگز کر کے اور یہاں سے کوئی شام کو رات کو روانہ ہوئے تھے. میں جب کراچی پہنچا اور اس وقت رات کو کوئی 12:30 بجے کے قریب مجھے پتہ چلا، بہت زیادہ دکھ ہوا، افسوس ہوا. انور مہر صاحب پارٹی کے جیسے میں نے کہا ایک اثاثہ تھے. اس کے ساتھ ساتھ پرسنل ان سے دوستی تھی. 2002 اور 2008 میں ہم اسمبلی میں اکٹھے تھے. 2002 میں خاص طور پہ 2002 سے 7 تک کی جو اسمبلی تھی اپوزیشن میں تھے. انور مہر صاحب ہماری پارلیمنٹری پارٹی کے 2 اوپننگ بیٹسمین ہوتے تھے. ان میں ایک انور مہر صاحب ہم کہتے تھے، دوسرے بھی
ان کی بھی طبیعت خراب ہے, اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے. ڈاکٹر سکندر مہندرو صاحب, یہ دونوں ہم اپنے اوپننگ بیٹسمین کہلواتے تھے, اس لیے کہ جس طریقے سے وہ اسمبلی میں پارٹی کا موقف, سندھ کے لوگوں کا موقف پیش کرتے تھے, جس افیکٹو طریقے سے اور جس سنجیدہ طریقے سے, اس سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے. عمران صاحب سے بہت دکھ ہوا, افسوس ہوا. اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے, اللہ تعالیٰ ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. ابھی جا رہے ہیں ان کی طرف دعا مانگنے کا کہ لواحقین کے ساتھ ان کا دکھ بانٹیں. اچھا یہ بتائیں, एम क्यू एम आई बी ए जेका टेस्ट वठी रही 1 खां 5 खां 15 ग्रेड ताईं उहा स्टे ते आहे. 50,000 नौकरियूं तव्हां ॾियण वञो पिया, उहे बि न पियूं मिलनि. पब्लिक सर्विस कमीशन बि बंदि आहे. सिंध जो नौजवान मायूस आहे ऐं सिंध गवर्नमेंट जी जेका लीगल टीम आहे हैं कि इस मुल्क में कोई नई चेंज आने जा रही है, कोई गिरफ्तारियां होने जा रही हैं, कोई बड़े पैमाने पर किसी सियासी पार्टी पे कोई पाबंदी लगने जा रही है. इसमें मैंने तो जो इमरान खान हवलदार सराई कर रहे हैं इदारों के हवाले से मैंने तो 2 दिन पहले आप सब दोस्तों के सामने ही उसको सिक्योरिटी रिस्क से भी बहुत ज़्यादा कह दिया था. वो बौखलाया हुआ एक, वो अंग्रेज़ी का लफ्ज़ मैं इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन एक क्या बड़ी उम्र का क्या कहते हैं यार, नहीं सठिया तो 60 साल का होता है ना, सठिया से तो बहुत आगे. वो एक बौखलाया हुआ बुज़ुर्ग शख्स है जो अभी तक अपने आप को समझता है कि मैं इस मुल्क में कोई जो तब्दीली का उसको चांस मिल गया था एक रिग्ड इलेक्शन के थ्रू, एक सपोर्ट के थ्रू, वो अभी तक समझता है कुछ करेगा. इस मुल्क ने उसको आजमा लिया है. जो हम हमेशा से कहते थे, मेरे तो पहले दिन से मौक़िफ़, मेरी इमरान खान से मुलाकात अगस्त 2018 में हुई थी. वो मुल्क का वज़ीर आज़म था और उस वक्त मैं ज़रूर कहा करता था कि जी ये हमसे मुलाकात नहीं करता. अब मैं शुक्र करता हूँ कि इससे मेरी इतनी मुलाकातें नहीं हुई, नहीं तो ये और डिप्रेशन में डाल देता है जैसे लोगों को ना. इसके पूरे 3.5 साल उससे पहले और ख़ास तौर पर ये हट जाने के बाद इतना बौखला गया है कि वो अपने अलावा दुनिया के हर शख्स को चोर और डाकू समझता है. उसने अपने, मैं पूरी बात कर लूँ, उसने अपने जो साथी थे उसके, मैं नाम आपको भी पता है सारे, जो जिन्होंने इसके साथ काम किया है, जिन्होंने इसको सपोर्ट किया है मॉरली, फाइनेंशियली, पॉलिटिकली, उनको अब चोर डाकू कहता है. तो ये चोर डाकू खुद है. इसकी जो लेटेस्ट ये जो हरकतें कर रहा है, आपके सारे इदारे, चाहे उसमें अदलिया हो, इलेक्शन कमीशन हो, आपके कौमी सलामती के इदारे हो, उन सब को ख़राब कर रहा है. ये मैंने उस दिन भी कहा था कि ये साजिश वाकई हो रही है. ये साजिश की बात करें ना, साजिश हो रही है इमरान खान की तरफ से, इस मुल्क को कमज़ोर करने की, इस मुल्क के इदारों को कमज़ोर करने की, उन पे इल्ज़ाम डालने की. और मैं सिर्फ ये दुआ मांगता हूँ कि इस मुल्क के लोग ये इतनी समझ पैदा करें. मैं आपको अल्फिया कहता हूँ, इसमें ना कोई अकल है ना कोई फहम है. नहीं तो ये 3.5 साल और पावरफुल प्राइम मिनिस्टर होते हुए सिर्फ एक मुराद अली शाह इसकी मुखालिफ था, सिंध हुकूमत इसकी मुखालिफ थी, उसके बावजूद मुल्क के लिए कुछ नहीं कर सका. तो आगे भी ये कुछ नहीं कर सकेगा. मैं ख़बरदार भी करना चाहता हूँ कि ये इदारों को इस तरीके से जो है मुतनाज़ा ना करें. तो इसने ना अदालत छोड़ी. आज आपने सुना होगा सुबह चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है पीटीआई से बताओ अदालतों पे आपको एतमाद है कि नहीं है. मतलब अगर अदालत का चीफ जस्टिस कहता है तो आपको इसकी अकल और इसकी सोच के बारे में पता चलता है कि ये शख्स कहाँ ले जा रहा है, लोगों को एक दूसरे से लड़ाना. अच्छा, इसको गिरफ्तार करने की जो है और मैं ख़त्म कर लूँ, इलेक्शंस भी हैं, मैं ये पहले ये बात ख़त्म कर लूँ. इस शख्स ने भाई को भाई से लड़ाने की साजिश की हुई है. कहता क्या है कि जी जो लोग आए उनके बच्चों को तुम उनके बच्चों से शादियां नहीं करो, उनको स्कूल में तंग करो. ये कहाँ का एक, मैं कहता हूँ ये जो बुढ़ा सठिया जाता है, वो लफ्ज़ कहता हूँ, उससे भी बदतर है ये शख्स. और इसको
یہ ملک کی عوام کو سزا دینی ہوگی. یہ سزا اور نہیں آپ کہہ رہے ہیں گرفتار کر لو یہ کر لو, سزا یہی ہے کہ جو یہ پاگل کر دیا ہے نا اسے حکومت سے نکال کے, جو حکومت اس کے لیے بنائی گئی تھی, اس حکومت سے جب اس کا مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہم ہمیشہ کہتے تھے کہ سیاست کے اندر اداروں کو ملوث نہیں کرنا چاہیے. ہماری ہر پولیٹیکل پارٹی کی ہے. یہ شخص ہے جو اداروں کو کہہ رہا ہے, عدالت کو کہہ رہا ہے کہ جی آپ میرے ساتھ رہیں, قومی سلامتی کے اداروں کو کہہ رہا ہے آپ میرے ساتھ رہیں, خود ملوث کر رہا ہے. یہ عجیب قسم کا پولیٹیشین ہے جو نکلا. اور یہ میں بتاؤں اصل میں یہ کبھی سیاستدان تھا نہیں. اس کو 94-95 سے یہ جو سازش تھی پاکستان کے خلاف تب سے شروع ہوئی تھی, اور انفارچونیٹ تھا کہ ہمارے ملک میں ایسا شخص وزیر اعظم بنا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں چھٹکارا دلایا. اب ہمارا کام ہے کہ جو ٹائم ہے, الیکشنز ہوں گے, ابھی نہیں تو نومبر 2023 تک تو الیکشن ہونے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کی عوام اس سے واقف ہو چکی ہے اور اس کو سزا دے گی. اور آپ سب دیکھیں گے کہ اس کا حشر بہت, گرفتاریاں کچھ نہیں ہیں, گرفتاریاں نہیں, اس کا حشر برا تب ہوگا جب لوگ اسے سمجھیں گے جس طریقے سے ہم نے اسے سمجھ لیا. ان کا کوئی ڈرافٹ نہیں حوالے کیا, بلدیات کا ڈرافٹ بالکل حوالے کیا, اور وہ تو ہماری جو بات ہوئی, بلکہ اس سے بھی پہلے میں یہ کلیئر کر دوں, پتہ نہیں کیوں لوگوں کو خیر وہ سنسیشنلائز کرنا ہوتا ہے. یہ تو سندھ اسمبلی کے اندر بات آئی ہوئی ہے, اور اس کے اندر کمیٹی بنی ہوئی ہے کہ ہم نے ساتھ مل کے یہ کرنا ہے. اور اسی چیز جو سندھ اسمبلی میں ہوئی تھی وہی ہم نے جب MQM سے ابھی بات کی تھی, متحدہ قومی موومنٹ سے, تو ہم نے خود پیشکش کی تھی کہ آئے ہمارے ساتھ بیٹھیں اور اس بلدیاتی قانون میں جو بہتری آ سکتی ہے ہم ساتھ مل کے کرتے ہیں. پھر جب ہماری آپس میں بات ہوئی تو ہم نے یہی کہا کہ آپ اپنا جو ایک چاہتے ہیں ڈرافٹ وہ ہمیں دے دیں. وہ ڈرافٹ انہوں نے دے دیا ہے. ہماری کمیٹی ہے, ناصر شاہ صاحب بھی اس میں, اور بھی ہمارے وزراء ہیں, وہ ان سے بات کریں گے. اور ہم خود چاہتے ہیں کہ بلدیاتی اداروں کو اور مضبوط کیا جائے. بہت شکریہ.